अस्सलाम वालेकुम। आप लोग देख रहे हैं DH उर्दू स्टोरीज़। आप सबसे गुजारिश है, अगर आप लोग मेरे चैनल पर नए हैं तो प्लीज़ मेरे चैनल को लाइक शेयर एंड सब्सक्राइब करें और साथ ही दिए गए बेल आइकन के बटन को प्रेस कर दें ताकि मेरी हर नई आने वाली वीडियो आप तक पहुंच सके। उम्मीद करती हूं कि आज की ये कहानी आपको पसंद आएगी। मेरा कॉलेज में पहला साल था। मुझे पढ़ाई से शदीद लगाव था। उस ज़माने में बेटियों की तालीम का इतना रुझान न था। उसके बावजूद मेरे बाबा मोहम्मद मुनीर ने बहुत मोहब्बत से मेरा कॉलेज में दाखिला करवाया था। उनका ख्वाब था कि मैं डॉक्टर बनूं। कुछ उनका ख्वाब था, कुछ मेरी मेहनत कि मैं दिन रात किताबी कीड़ा बनी रही। हमेशा बेहतर से बेहतरीन की लगन ने स्कूल क्या कॉलेज में भी मेरी राह में कामयाबी ही लिखी थी। बाबा को मुझ पर फ़ख्र था क्योंकि बैक वक्त में उनकी बेटी भी थी और बेटा होते हुए भी बेटा थी। मुझसे छोटा एक भाई था, अब्दुल्ला अहद। वो पैदाइशी पैरालाइज था, जिस्मानी और दिमागी तौर पर मफलूज, जबकि माँ अब्दुल्ला की ज़चगी के दौरान ही चल बसी थी। उसके बाद बाबा ने दूसरी शादी ना की थी, इसलिए भी क्योंकि अम्मा से उन्होंने सारी दुनिया से लड़ झगड़ कर और रिश्ते नाते ठुकरा कर ब्याह रचाया था, और इसलिए भी क्योंकि वो नहीं समझते थे कि उनके बच्चों की परवरिश एक सुतीली माँ ठीक तरीके से कर सकती थी, और ख़ास तौर पर अब्दुल्ला की। इसलिए बाबा ने अम्मी के बाद ज़िंदगी हम दोनों के लिए ही वक्फ कर दी, मगर शायद किस्मत को कुछ और ही मंजूर था। बाबा ने वही सौतेली माँ की शर से बचाने के लिए अपनी ज़िंदगी तन्हाइयों की नज़र कर दी, तो किस्मत ने हमें दुनिया की शर में धकेल कर हमारे बाबा को भी हमारे सर से उठा लिया। अम्मा के जाने के 14 साल बाद बाबा का एक कार एक्सीडेंट में इंतकाल हो गया। वो हमें रोता धोता छोड़कर खुद मनो मिट्टी तले जा सोए। मैं और अब्दुल्ला अकेले ही रह गए। हमारे सर पर बाबा के बहुत से दोस्तों ने शफकत का हाथ रखा था, मगर मुस्तकिल साहिबान कोई न बना। भला इस महंगाई के दौर में कौन पराया बोझ अपने कंधों पर लादता है। चहलम हो गया। चहलम तक तो बुआ हमारे साथ ही रही। बुआ को बाबा ने अब्दुल्ला के लिए रखा था। वो बिल्कुल अम्मी की तरह अब्दुल्ला का ख्याल रखती थी, मगर चहलम गुजरा तो बुआ की ममता भी बाबा के साथ ही कहीं दफन हो गई। बहुत बाद में मुझे समझ आई कि वो तो पैसों की खातिर अम्मा बनी फिरती थी। अब जब पैसे देने वाला ही नहीं रहा था तो कहाँ की माँ और कैसी ममता। मुझे याद है, चहलम की दुआ के बाद जब लोग चले गए तो वो घर की सफाई सुथराई के बगैर ही अपने क्वार्टर में चली गई थी। अब्दुल्ला ने खाना खाने के बाद अपने कपड़े गंदे कर दिए थे। मैं अकेली उसके भारी वजूद को नहीं संभाल सकती थी। मैं बुआ को बुलाने उनके क्वार्टर में गई तो वो सामान बांधने खड़ी थी। मैंने पहले हैरत से सामान को देखा, फिर उनसे कहा, बुआ, अब्दुल्ला ने कपड़े गंदे कर दिए हैं, उसको नींद भी नहीं आ रही है। वो बोली, हाँ तो मैं क्या करूँ, गंदे कर दिए तो जाओ खुद बदल लो। तुम चुन्नी काकी थोड़ी हो, जवान हो, भाई को संभाल सकती हो। मैं जा रही हूँ। तुम्हारा बाप मर गया तो मेरा भी दाना पानी उड़ गया। तुम लोग अब अपना बंदोबस्त खुद कर लो। वो ये सब कुछ बहुत हिकारत से कहती वहाँ रुकी नहीं थी और अपना सामान बांध चुकी थी, इसलिए चली गई। मुझे उनकी बातें बहुत अच्छी तरह समझ आ चुकी थी। मैं वापस आ गई बहुत मुश्किल से, मगर मैंने अब्दुल्ला को साफ़ कर दिया था। उसको अब्बू के बाद अब बुआ के साथ सोने की आदत थी। वो रोते रोते बहुत मुश्किल से सोया था। अलबत्ता मैंने वो सारी रात जागते हुए गुजारी थी। बस एक ही बात सवालिया निशान बनकर दिमाग की चार दीवार पर कुंदा हो चुकी थी कि आगे क्या होगा, मगर जवाब कोई न मिल रहा था। सुबह हुई तो मैंने अब्दुल्ला को नाश्ता बना कर दिया। घर में राशन बहुत था। अब तक जिसने भी मेरे सर पर शफकत से हाथ रखा था वो थोड़ा थोड़ा मगर बहुत कुछ देकर गए थे, जो मेरे और अब्दुल्ला के लिए कुछ अरसे बहुत था। मगर फिर भी सोच वहीं पर अटकी हुई थी कि आगे क्या होगा। रफ्ता रफ्ता मेरे इस सवाल के जवाब में आगे वो सब होना शुरू हो गया जो होना था। एक रोज़ मालिक मकान आ टपका। भला मानस बंदा था। उसने बुआ की तरह बात नहीं की थी। बहुत प्यार से वो मेरे सर पर हाथ रखकर बोला, बेटा, तुम्हारे वालिद अब चल बसे, अल्लाह उनका वो जहान अच्छा करे, आमीन। अब मैं चाहता हूँ कि तुम दोनों को तुम्हारे विरसा के हवाले करके मैं ये फ़र्ज़ अदा कर दूँ। मेरी तो रोज़ी रोटी इन्हीं घरों की आमदनी से चलती है। तुम दोनों को तुम्हारे विरसा के हवाले करके मैं ये घर किसी और को किराए पर दे दूँगा। विरसा, मैं ये लफ्ज़ बहुत बार पहले सुन चुकी थी, मगर अपने लिए नहीं, क्योंकि मेरे लिए तो मेरा सब कुछ मेरे मम्मी बाबा ही थे। दादा दादी होंगे मगर मैं नहीं जानती थी। नाना नानी भी ज़रूर होंगे, मगर उनका जिक्र भी कभी नहीं सुना था। क्योंकि मेरे माँ बाप ने तो ज़माने की मुखालफत और अपनों की रजामंदी के बगैर शादी की थी। जब उनको सबने छोड़ दिया था तो मेरा कौन वारिस हो सकता था। मेरी माँ की मैयत को मेरे बाबा ने कंधा दिया था, मगर मेरे बाबा की मैयत को उनके दोस्तों ने। उनके दोस्त हमारे हमदर्द ज़रूर थे, मगर वारिस नहीं।
میں مالک مکان کی بات سن کر چپ چاپ ہونکوں کی طرح اسے تکنے لگی۔ تم بتاؤ وہ کہاں رہتے ہیں، میں تمہیں ان کے گھر چھوڑ آؤں؟ وہ دوبارہ بولے۔ میں نہیں جانتی کسی کو بھی انکل، میرا کوئی وارث نہیں، آپ مجھے اور عبداللہ کو کسی دارالامان یا عہدی سینٹر میں چھوڑ آئیے۔ سنا تھا جن کے آگے پیچھے کوئی نہیں ہوتا ان کا ٹھکانہ ایسے ہی چیریٹی ہومز ہوتے ہیں۔ مالک مکان کچھ دیر چپ چاپ بیٹھا سوچتا رہا، پھر چلا گیا۔ میں نے اپنا ضروری سامان سمیٹنا شروع کر دیا، عبداللہ کو بامشکل نہلا دھلا کر صاف کیا۔ ہم گھر بدل رہے ہیں عبداللہ، چیریٹی ہوم میں رہیں گے۔ میں نے عبداللہ کو تیار کر کے لاؤنج میں بٹھایا، پھر اس کو چیریٹی ہوم کے بارے میں سمجھانے لگی۔ عبداللہ 15 سال کا ہونے کو تھا، مگر اس کا دماغ ابھی بھی بامشکل 3 یا 4 سال کے بچے جیسا تھا، جنہیں کوئی بھی بات مشکل ہی سمجھ آتی تھی۔ میں اس کو سمجھانے کے بعد مالک مکان کا انتظار کرنے لگی۔ دن 2 بجے کے قریب دروازے پر دستک ہوئی۔ مالک مکان اندر آیا۔ اس کے ساتھ کون تھا میں نہیں جانتی تھی، مگر وہ بندہ شکل و صورت اور حلیے سے کافی امیر کبیر لگتا تھا۔ یہ سیٹھ ریحان ہے، تمہارے ابا کے باس۔ مالک مکان نے میرے قریب رک کر سیٹھ ریحان کا تعارف کرایا۔ یہ ابا کے وفات کے دن بھی آئے تھے، مگر میری حالت اس قدر غیر تھی کہ مجھے کچھ سمجھ نہیں تھا کہ کون آیا اور کون گیا۔ انہوں نے سلام کے بعد مصافحہ کے لیے ہاتھ بڑھایا۔ میرے بابا سے عمر میں بڑے ہوں گے، میں نے مصافحہ کر کے انہیں بیٹھنے کو کہا۔ وہ عبداللہ کے پاس ہی پلنگ پر بیٹھ گئے۔ مجھے تمہارے بارے میں ساجد نے بتایا ہے، کیا تم سمجھتی ہو کہ چیریٹی ہاؤس اتنے سیف ہیں کہ تم اپنے بھائی کے ساتھ وہاں رہ سکو؟ حال احوال پوچھنے کے بعد وہ اصل بات کی طرف آیا۔ مالک مکان نے یقیناً اس کو بتا دیا تھا کہ میں کسی دارالامان میں جانا چاہتی ہوں۔ وہ اسی سلسلے میں آیا تھا۔ میں نے اس کے بات کا کوئی جواب نہ دیا۔ وہ پھر سے بولا، میرے خیال میں چیریٹی ہاؤسز اتنے سیف نہیں کہ تم اپنے بھائی کے ساتھ وہاں رہ سکو۔ تمہارے آگے پیچھے کوئی نہیں ہے تو کیا ہوا؟ یہاں دنیا میں بے شمار لوگ ہیں جو تنہا جی رہے ہیں، مگر اپنے بل بوتے پر۔ تم بھی جی سکتی ہو کیونکہ تم ماشاءاللہ سمجھدار ہو۔ تم دوسروں پر ڈیپینڈ کرنے کے بجائے اس دنیا میں جینے کے لیے اپنے قدم مضبوط کرنا سیکھو، اسی میں تمہاری بھلائی ہے۔ وہ چند لمحے رکا، پھر بولا، اگر تم بہتر سمجھو تو میں تم دونوں کو فلیٹ اور باقی کی ضروریات زندگی مہیا کر سکتا ہوں۔ وہ کہہ رہا تھا اور مجھے نادان کو سن کر دل ہی دل میں خوشی ہوئی۔ چیریٹی ہومز کے بارے میں زیادہ نہیں تو بہت کم میں نے ضرور جانتی تھی، پھر ایسے حالات میں بابا کے اس باس کا احسان لینا کوئی بری بات نہ تھی۔ میں نے ابھی کوئی جواب نہیں دیا تھا، اس کی بات ابھی جاری تھی۔ تمہارے والد 16 سال ہمارے ادارے کے ساتھ منسلک رہے ہیں، اس کو تم احسان یا بھیک مت سمجھنا، یہ تم دونوں کا حق ہے۔ اس کے لہجے میں ہمدردی تھی۔ میں دل ہی دل میں سوچنے لگی کہ یہ کتنا اچھا انسان ہے، اس وقت ہمارے لیے اللہ جی نے فرشتہ بنا کر اس کو بھیجا ہے، ہمیں احساس کمتری میں مبتلا کیے بغیر کتنی خوبصورتی سے ہماری مدد کر رہا ہے۔ اس لمحے وہ حدیث یاد آ گئی کہ اللہ کے بندوں کی مدد ایسے کرو دوسرے ہاتھ کو خبر بھی نہ ہو۔ سامان میرا ویسے بھی بندھا ہوا تھا۔ میں چیریٹی ہوم جانے کے بجائے عبداللہ کو لے کر سیٹھ ریحان کے ساتھ چل دی۔ وہ ہمیں رہائشی کالونی کے ایک فلیٹ میں لے گیا۔ فلیٹ بہت خوبصورت تھا، آرائش سے آراستہ تھا۔ ہمارے وہاں پہنچنے کے 10 منٹ بعد ہی ایک ملازمہ بھی آ گئی۔ اس کا نام بینا تھا۔ بینا شکل و صورت اور حلیے سے بالکل بھی ملازمہ نہیں لگتی تھی۔ وہ شادی شدہ تھی، اس کے ساتھ اس کی 6 سالہ بیٹی بھی تھی جس کا نام زینب تھا، البتہ شوہر سے علیحدگی اختیار کی ہوئی تھی انہوں نے۔ سیٹھ ریحان ہمیں بینا کے حوالے کر کے خود چلا گیا۔ اس رات میں سکون سے سوئی تھی۔ امی بابا نہ سہی مگر اس وحشی دنیا میں سر چھپانے کو چھت اور پیٹ بھرنے کو کھانا مل گیا تھا۔ اس وقت تک میرے لیے زندگی گزارنے کو بس یہی 2 باتیں اہم تھیں، چھت اور روٹی، جو مجھے مل چکی تھی۔ اگلے روز پھر سیٹھ ریحان آیا۔ اس کے ڈرائیور ہاتھ میں بہت سے شاپر تھے جس میں کھانے پینے کی چیزیں اور نئے کپڑے تھے۔ میں نے اس کا شکریہ ادا کر کے اسے ڈرائنگ روم میں بٹھایا، خود چائے لینے کچن میں آ گئی۔ چائے بنا کر میں ٹرے میں رکھ کر ڈرائنگ روم میں لے گئی۔ وہ چائے کا کپ اٹھا کر سینٹر ٹیبل پر رکھتے ہوئے بولا، بیٹھو۔ میں چپ چاپ سامنے والے صوفے پر بیٹھ گئی۔ کون سی کلاس میں تھی تم؟ اب وہ براہ راست مجھے دیکھ کر بولا، فرسٹ ایئر۔ میں نے مختصر جواب دیا۔ کالج کون سا تھا؟ اس نے دوبارہ پوچھا۔ گورنمنٹ کالج، میں نے پھر مختصر ہی کہا۔ ٹھیک ہے۔ وہ کچھ لمحے سوچ کر پھر دوبارہ مخاطب ہوا، اچھا اب تو تمہارا کالج جانا مشکل ہے کیونکہ تمہارے سر پر بہت سی ذمہ داریاں ہیں۔ اس نے ہاتھ بڑھا کر چائے کا کپ اٹھایا اور اس کے چھوٹے چھوٹے سپ لینے لگا۔ مجھے اس سے اس بات کی توقع نہ تھی۔ میں سمجھ رہی تھی شاید دوبارہ کالج بھیجنا چاہتا ہے، تبھی پوچھ رہا ہے۔ جی؟ میں سوالی نظروں سے دیکھنے لگی۔ جاب کرو گی؟ اس نے مجھ سے سوال کیا۔ میں اور جاب؟ مجھے شدید حیرت ہوئی۔ میٹرک پاس لڑکی کو کون دے گا جاب سر؟ میں دوں گا جاب، وہ فوراً بولا۔ میری سیکریٹری کی شادی ہو گئی ہے، ریزائن کر چکی ہے وہ۔ اب مجھے ارجنٹ سیکریٹری کی ضرورت ہے۔ میں آج اخبار میں اشتہار دینے ہی والا تھا کہ مجھے تمہارا خیال آ گیا۔
आखिर को तुमने भी तो अपने पैरों पर खड़े होना है, अपने लिए, अपने भाई के लिए। मुझे मज़ीद हैरत हुई कि मैं और सेठ रेहान की सेक्रेटरी, मैं चुपचाप उसे देखने लगी। परेशान मत हो, इतना मुश्किल काम नहीं है, मैं सिखा दूंगा तुम्हें। और वैसे भी आजकल मोबाइल फ़ोन, लैपटॉप और इंटरनेट तो बच्चों को बड़ों से कहीं ज़्यादा आते हैं, तुम्हारा भी बस यही काम होगा। पर्सनल सेक्रेटरी के क्या काम होते हैं मैं नहीं जानती थी, अलबत्ता सेक्रेटरी का लफ्ज़ मेरे लिए बहुत मायने रखता था, वो भी सेठ रेहान की पर्सनल सेक्रेटरी। मैं सोच में पड़ गई। वो चाय ख़त्म कर चुका था, कप मेज़ पर रख कर दोबारा बोला, देखो एक बात मेरी तुम हमेशा याद रखना, दुनिया में कोई भी किसी के लिए बग़ैर मतलब के कुछ नहीं करता, इसलिए इंसान को अपने आप को इस काबिल बना लेना चाहिए कि कोई उसे मतलब की निगाह से देखे। मैं नहीं जानती थी कि वो किस मतलब की बात कर रहा है, मगर ये बात एक नज़रिए से देखी जाए तो बहुत अच्छी थी। मैंने उसकी बात पर सर हिलाया, ऐसे जैसे बात का पूरा पूरा मतलब मेरी समझ में आ गया हो। अगरचे तुम ज़्यादा तालीम याफ्ता नहीं हो, इसकी कोई कैद नहीं, तुम नौकरी के साथ तालीम जारी रख सकती हो, मगर तुम्हारे अंदर हर वो सलाहियत है जो एक पर्सनल सेक्रेटरी में हो सकती है। मैं नहीं जानती थी कि वो किन सलाहियतों की बात कर रहा है। मैंने फिर से सर हिला दिया। भले तुम प्राइवेट इम्तिहान दे देना, मगर इस वक्त तुम्हें अपना मुस्तकबिल बनाना है और साथ ही अपने भाई का बोझ उठाने के लिए मुलाजमत करना तो पड़ेगी, तभी तुम ज़िंदगी गुजार पाओगी, वरना दूसरों के दर पर कब तक पड़ा रह सकता है इंसान। वो जता रहा था मगर लहजा ऐसा था जैसे समझा रहा हो। जी बिल्कुल, आप ठीक कह रहे हैं। आप समझते हैं अगर मैं इस काबिल हूँ तो मैं आपकी ये ऑफ़र ज़रूर कबूल करती हूँ। मुझे डॉक्टर बनना था। ये बात कहते हुए एक फांस गले में अटकी थी, मगर मैं खामोश रही। खामोश रहना था मुझे। मैं खाली हाथ नंगे सर अपने माजूर भाई को उंगली से थामे ज़िंदगी के इस दोराहे पर खड़ी थी जहाँ कदम कदम पर खारदार झाड़ियाँ और पत्थरों के सिवा कुछ नहीं था। कोई अपना नहीं था, कोई साहिबान नहीं था। ऐसे में सेठ रेहान और उसकी ये बातें मेरे लिए किसी नेमत से कम ना थी। कुछ दिनों बाद मैंने काम शुरू कर दिया था। अब रोज़ाना मैं दफ्तर जाने लगी थी। मेरा सारा दिन उसके साथ, उसके आगे पीछे घूमते गुजर जाता। शाम को थकी हारी वापस आती तो अब्दुल्ला के साथ बामुश्किल थोड़ा सा वक्त गुजार पाती, फिर पता ही चलता कि कब कैसे आँख लग जाती। अब्दुल्ला चंद ही दिनों में मेरी गैर मौजूदगी का आदी हो चुका था। फिर बीना का रवैया उसके साथ ऐसा था, वो जल्द उससे मानूस हो गया था। दिन यूं ही गुजर रहे थे। शुरू में तो मैं दफ्तर के काम सीखने की ऐसी धुन सवार थी कि मैं सेठ पर ज़्यादा गौर ना कर पाती, मगर रफ्ता रफ्ता उसकी हरकतें मुझे अपनी जाने मुतवज्जा करने लगीं। जैसे बैठे हुए मुस्तकिल मुझे घूरते रहना, पेन या फाइल उठाने के बहाने मेरा हाथ छू लेना और फिर अक्सर साथ चलते चलते मेरे कंधे पर हाथ रख देना। गो मेरे लिए ये सारे तजुर्बे बिल्कुल नए थे। गुज़श्ता ज़िंदगी इतनी खूबसूरत और मसरूफ़ गुजरी थी कि ऐसी बातों को कभी सामना ही ना करना पड़ा था। करना भी कैसे पड़ता, तब तो हर लम्हा मैंने बाबा को अपने हमरा पाया था। सच है, बाप महाफिज होते हैं और अब मेरा महाफिज कोई ना था। मैं अकेली थी और अब दुनिया की टेढ़ी तिरछी निगाहों का मुझे खुद सामना करना था, जो तपते सहरा में आग के शोलों का किरदार अदा कर रही थी। मैं मोहतात रहने लगी, मगर कब तक रह लेती मोहतात। तुम्हें किसी ने बताया नहीं, तुम बहुत खूबसूरत हो। मैं उसके सामने वाली सीट पर बैठी लैपटॉप खोले काम कर रही थी। उसकी इस बात पर मैं सटपटाई। वो मुस्कुराने लगा और फिर बोला, तुम्हें कौन बताएगा कि तुम खूबसूरत हो। मैं उसकी बात समझ ना पाई थी, या बात का मतलब ना समझ रही थी, या समझ चुकी थी मगर अनजान बन रही थी। बहरहाल उस वक्त मेरी क्या हालत थी मैं ये भी खुद ना समझ सकी। मैं बस उसे देख कर रह गई और वो मुसलसल मुस्कुरा रहा था। उसकी मुस्कुराहट ने मुझे वहशत होने लगी थी। उसने हनूस मुस्कुराते हुए सामने रखी फाइल खोल दी। वो उस पर मुतवज्जा हो गया। चंद लम्हे में उसी तरह उसे तकती रही। फिर लैपटॉप की बीप ने मुझे अपनी जानिब मुतवज्जा कर दिया। दिन पर लगाकर उड़ रहे थे और इन उड़ते दिनों के साथ साथ मेरे दफ्तरी अमूर में भी काफ़ी हद तक इजाफा होता चला जा रहा था। मैं सारा दिन मसरूफ़ रहती, फिर रात को देर तक थकी हारी वापस आती तो सो जाती थी। तब तक अब्दुल्ला भी अपनी आधी नींद लेकर जाग चुका होता था। ये हरगिज़ नहीं था कि मैं अब्दुल्ला को भूल बैठी थी। मुझे हर लम्हे उसका ख्याल था, मगर मैं मुतमईन थी क्योंकि बीना से वो बहुत ज़्यादा अटैच हो चुका था। बीना उसका बेहद ख्याल रखती थी, इसलिए मैं उसकी तरफ से मुकम्मल बेफिक्र थी। मगर ये बेफिक्री मुझे बहुत महंगी पड़ी थी। हर रोज़ नाश्ते के मेज़ पर बीना मुझे उसकी तबीयत का हाल अहवाल बताती रहती थी। मैं सुबह जल्दी ऑफिस के लिए निकल जाती थी, जबकि अब्दुल्ला 9 बजे तक सोता रहता था। निकलने से पहले मैं ज़रूर उसके कमरे में झांक कर उसको देख लेती थी। एक रोज़ मुझे बीना ने बताया कि अब्दुल्ला की तबीयत ख़राब रहने लगी है। मैं नाश्ते की मेज़ से उठकर उसे उसके कमरे में देखने गई। वो सो रहा था। मैंने उस रोज़ बहुत दिनों बाद अब्दुल्ला को करीब से देखा था तो मुझे वो बहुत कमज़ोर लगा।
काफ़ी देर में उसके करीब बैठी उसे देखती रही, सोचती रही कि मैं सब अब्दुल्ला के लिए ही तो कर रही हूँ, फिर कैसे मैं उसको नज़रअंदाज कर सकती हूँ। इतना ज़्यादा भुला बैठी हूँ उसको कि करीब से उसकी हालत भी ना देख पाई। मैं उस रोज़ ऑफिस ना जा सकी, बस उसके जागने का इंतज़ार करती रही। मेरा इरादा था जैसे ही वो जागेगा मैं उसको खुद नाश्ता बनाकर कराऊंगी, फिर उसको उसके डॉक्टर के पास लेकर चलूँगी, वही डॉक्टर जिसके पास अब्बू लेकर जाया करते थे उसे। वो जाग गया तो मैंने उसको नहला धुला कर तैयार किया। तब तक बीना उसका नाश्ता बना चुकी थी। बहुत दिनों बाद मैं उसको अपने हाथ से नाश्ता करवाने लगी। इतने में दरवाजे पर बेल बजी। बीना ने जाकर दरवाज़ा खोला, फिर अपने साथ सेठ रेहान को अंदर लेकर आई। वो जब भी आता था बिना किसी तकल्लुफ़ के पूरे घर में दनदनाता रहता था। वो फ्लैट उसका था, शायद वो अपना हक जताता था। बहरहाल उस रोज़ भी वो ड्राइंग रूम में बैठने के बजाय सीधा किचन में आ गया। मैं डाइनिंग टेबल पर बैठी अब्दुल्ला को नाश्ता करवा रही थी। अब्दुल्ला को नहलाने के बाद मैंने चेंज ना किया था। मेरा दुपट्टा भी बाथरूम में ही रह गया था। घर में मेरे बीना और अब्दुल्ला के सिवा था ही कौन, इसलिए मैंने इतना ध्यान न दिया था। सेठ का अचानक सर पर आ खड़ा होना मुझे गहरी शर्मिंदगी में मुब्तला कर गया। दुपट्टा सीने पर पहले ही ना था, जबकि उसको नहलाने के सबब लॉन का सूट जो कि मैं पहन रखा था वो भी बुरी तरह भीग चुका था। मैंने सेठ को देखते ही अपने दोनों बाजू सीने पर बांधे और उठकर खड़ी हुई। आप सर आइए बैठिए। न जाने मैंने उसे कैसे बैठने को कहा। मारे शर्म के मेरी नज़रें झुक चुकी थीं। मैं वहाँ से तेज़ी से बाहर निकल आई। कमरे में पहुँचने तक मुझे सेठ की नज़रें अपना ताक़ुब करती महसूस हुई। मेरी हालत ही ऐसी थी कि कोई भी मुझे बाखौरी देखता और बार ही बार देखता। मैं गहरी शर्मिंदगी के घूंट भरने के अलावा और कुछ ना कर पाई। कुछ ही देर में मैं चेंज करके वापस किचन में आई। बीना अब्दुल्ला को नाश्ता करवा चुकी थी, अब नैपकिन से उसका मुंह साफ कर रही थी। सेठ उसके करीबी दूसरी कुर्सी पर बैठा था। मैंने सॉस पैन चूल्हे पर रखा, उसमें चाय के लिए पानी और चीनी पत्ती डालकर चूल्हा जला दिया। तुम आज ऑफिस नहीं आई तो मैंने सोचा चलकर खुद ही पूछ आऊँ कि क्या वजह है। बहुत शुक्रिया आपका सर, और रियली सॉरी। मैंने बताए बगैर छुट्टी कर ली। वो अब्दुल्ला की तबीयत ख़राब है, मैं आज उसको डॉक्टर के पास चेकअप के लिए ले जाना चाहती हूँ। मैंने चूल्हे की आंच धीमी करते हुए वापस पलटकर उसे गैर हाजिरी की वजह बताई। अच्छा, मुझे पहले बता देना होता पगली। चलो खैर, मैं आ गया हूँ, लेकर चलते हैं डॉक्टर के पास अब्दुल्ला को। वो कह रहा था। मैं बिना कोई जवाब दिए चाय पर मुतवज्जा हो गई। न जाने क्यों मैं उसकी मेहरबानियों पर गूंगी बन जाती थी। उससे पूछ भी ना पाती थी कि मैं उसे फरिश्ता समझती थी। इसलिए यह हकीकत ये थी कि मैं उसकी मेहरबानियों की आदी हो चुकी थी। उसने अब्दुल्ला से पूछा, जी अब्दुल्ला मियाँ जाएंगे डॉक्टर के पास? नहीं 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 जाऊँगा दोतर ते पास, तीता लदा देगा। मेरे 15 साला भाई ने 4 साला बच्चे की तरह जवाब दिया। नहीं बेटा, मैं डॉक्टर से बोलूँगा कि आपको टीका नहीं लगाएगा, सिरप देगा आपको। आप सिरप तो पीते हो ना? अब्दुल्ला खुशी से चेका, जी हाँ, स्ट्रॉबेरी वाला छिलप। अब्दुल्ला ने खुशी से जवाब दिया, जी हाँ, स्ट्रॉबेरी वाला भी और ऑरेंज वाला भी। सेठ ने फिर से उसे बहलाया। मैंने चाय कप में डालते हुए एक नज़र अब्दुल्ला को देखा। आगे बढ़कर चाय सेठ को थमाई, वो पीने लगा। मैं चुपचाप उसके करीब बैठ गई। उस रोज़ वो अब्दुल्ला को और मुझे एक बहुत महंगे प्राइवेट अस्पताल में ले गया। मैं वहाँ आने से पहले उसको बताया भी था कि अब्दुल्ला को पुराने डॉक्टर अरसलान के पास ले चलिए, मगर उसने कोई जवाब न दिया। गाड़ी पार्किंग में रुकी तो सेठ का ड्राइवर नीचे उतरकर पार्किंग एरिया में एक तरफ खड़ी व्हील चेयर में से एक चेयर ले आया। फिर उसने खुद ही दरवाज़ा खोलकर अब्दुल्ला को उठाया और चेयर पर बिठा दिया। अब्दुल्ला इतना भी लंगड़ा लूला नहीं था कि खुद चल ना सकता। मुझे अच्छा नहीं लगा था कि उसका व्हील चेयर पर बैठना, मगर मैं खामोश रही। शायद ये भी सेठ के एहसानों में से एक एहसान था जिसके सामने मैं बेबस हो जाती थी। मुखालफत या इनकार नहीं कर सकती थी। पहले नहीं की थी तो अब क्यों कर लेती। बिना उसकी व्हील चेयर धकेलते हुए आगे आगे चल रही थी। मैं गुमसम परेशान हाल सेठ के साथ साथ चल रही थी। तुम फिक्र मत करो, मैंने जिस डॉक्टर से अब्दुल्ला का अपॉइंटमेंट लिया है बहुत काबिल है। मुझे उम्मीद है कि अब्दुल्ला बिल्कुल ठीक हो जाएगा। हमारे डॉक्टर ने हमेशा कहा था कि अब्दुल्ला ठीक हो सकता है, मगर इसका इलाज पाकिस्तान में नहीं है, उसे बैरून मुल्क ले जाना पड़ेगा। वो भी काबिल डॉक्टर था। मुझे इतना पता था कि अब्दुल्ला को बिल्कुल ठीक नहीं कर सकता था। ये डॉक्टर कैसे कर सकता है, इसलिए ये तसल्ली मेरे किसी काम की न थी। डॉक्टर उस्मान आफंदी के हफ्ते में 2 रोज़ पाकिस्तान में होते हैं और 2 रोज़ अमेरिका में। अगर अब्दुल्ला का इलाज वो पाकिस्तान में ना कर सका तो इसको अमेरिका भिजवा देंगे, सेठ दोबारा बोला। उसकी बात पर मैं बिना कोई तासुर दिए सताए हुए चेहरे के साथ उसको तकने लगी। दिल में सवाल उठा कि वो क्यों इतनी मेहरबानियाँ करता चाहता है मुझ पर। बाबा जिंदा थे, उसके मुलाजिम थे, और वह ये सब तब भी कर सकता था, लेकिन अब बाबा के मरने के बाद ही क्यों? मैं दिल में सोच कर रह गई, मगर ये सब कुछ कह ना पाई।
اس نے نرمی سے میرا گال تھپتھپایا اور بولا پریشان مت ہو، سب ٹھیک ہو جائے گا۔ اس نے گال کیوں تھپتھپائے؟ شاید مجھے حوصلہ دینے کے لیے، مگر خوف کی ہلکی سی لہر میرے وجود میں سرتاپا دوڑی۔ میں نے نظریں جھکا لیں، پھر میں عبداللہ کو دیکھنے لگی۔ لفٹ رک گئی، ہم ڈاکٹر کے کمرے میں آ گئے اور واقعی شکل و صورت اور اپنے حلیے اور لگژری دفتر سے ہی ایک انٹرنیشنل سطح کا ڈاکٹر معلوم ہوتا تھا۔ وہ بہت دیر تک عبداللہ کا معائنہ کرتا رہا، اس کے ضروری ٹیسٹ ہوئے۔ رپورٹس آنے تک ڈاکٹر نے عبداللہ کے ممکنہ علاج کی نوید سنا دی۔ مجھے بہت خوشی ہوئی، اتنی خوشی کہ شاید آج بابا زندہ ہوتے تو ان کو بھی نہ ہوتی، مگر مجھے ہوئی، کیونکہ میرا وہ واحد سہارا تھا عبداللہ۔ وہ کہاں تھا سہارا؟ سہارا تو میں تھی اس کی، مگر وہ بن سکتا تھا میرا سہارا، میرا اکلوتا بھائی، اپنی اکلوتی بہن کا وہ سائبان جس کا بازو پکڑ کر اگر میں بیچ چوراہے پہ بھی کھڑی ہو جاؤں تو کوئی مجھے میلی آنکھ سے نہ دیکھے گا۔ میرے دل میں کسی بات کا کوئی ڈر نہ ہوگا کہ کوئی کسی وقت میرے ساتھ کچھ بھی کر سکتا ہے۔ ڈاکٹر نے نوید سنائی، مگر ساتھ ہی یہ بھی بتا دیا کہ اس کے علاج میں 6-7 لاکھ روپے خرچ ہوگا۔ سیٹھ نے اتنی بڑی رقم سننے کے بعد میری طرف دیکھا اور پھر بولا کیا تم علاج کروانا چاہتی ہو؟ میں خاموش رہی۔ اس نے پھر پوچھا بولو، پریشان مت ہو، کروانا تو چاہتی ہوں مگر اتنے پیسے میرے پاس نہیں ہیں۔ یہ کہتے کہ ساتھ ہی میری آنکھوں میں آنسو آ گئے۔ پیسوں کی فکر مت کرو ڈاکٹر صاحب، آپ بچے کا علاج شروع کریں۔ وہ ڈاکٹر سے مخاطب تھا، میرے دل سے فوراً ہی منو بوجھ اتر گیا۔ میں ویل چیئر پر بیٹھے عبداللہ کو دیکھ کر مسکرانے لگی۔ وہ ہاتھ میں چاکلیٹ پکڑے ندیدوں کی طرح کھا رہا تھا۔ میں چشم تصور میں اپنے بھائی کو بالکل ٹھیک ٹھاک اپنے پیروں پر کھڑا دیکھ رہی تھی۔ میں خوش تھی، اتنی خوش کہ میرے پاس اپنی اس خوشی کو بیان کرنے کے لیے الفاظ نہیں ہیں۔ ڈاکٹر نے ہمیں 2 روز بعد کا اپائنٹمنٹ دے دیا۔ ہم گھر واپس آ گئے، مگر خوشی تھی کہ سنبھالنے نہ سنبھل رہی تھی۔ سیٹھ کا رویہ میرے ساتھ ویسا ہی تھا، ایک طرف وہ میرے لیے فرشتہ بن کر کھڑا تھا اور دوسری طرف منہ بگاڑ بگاڑ کر اکثر مجھے ڈراتا تھا۔ میں دوسرے سے زیادہ پہلے والے فرشتہ صرف سیٹ پر ایمان لا بیٹھی تھی، اس کی دوسری سب حرکات و سکنات کو مسلسل نظر انداز کیے بس آگے ہی آگے بڑھتی چلی گئی۔ 2 دن بعد ہم دوبارہ ہاسپٹل گئے۔ سیٹھ نے عبداللہ کی ایڈوانس پیمنٹ جمع کروا دی۔ اس کے تقریباً 80,000 تک کے قریب ٹیسٹ ہوئے جن کا بل بھی اسی نے دیا۔ علاج شروع ہو گیا۔ ڈاکٹر نے عبداللہ کو مسلسل فزیوتھراپی، ایکسرسائز اور آبزرویشن میں رکھنے کے لیے اسپتال میں داخل کر لیا۔ معقول ڈاکٹر کے جسمانی طور پر ٹھیک ہو جانے کے بعد اس کے دماغ کا آپریشن ہوگا۔ پہلے دن میں اس کے پاس ہی رہی، پھر بینا اپنی بچی سمیت وہاں رہنے لگی۔ دوسرے روز میں بینا کو اس کے حوالے کر کے خود کام پر چلی گئی۔ میرا خیال تھا روز واپس پر اسپتال آ جایا کروں گی، مگر یہ صرف میرا خیال ہی تھا۔ اس رات میں آفس سے سیٹ کے ساتھ اسپتال جانے کے لیے نکلی۔ مجھے فلیٹ سے عبداللہ کے کپڑے بھی اٹھانے تھے۔ ڈرائیور پہلے گاڑی پر فلیٹ پر لے گیا۔ آپ 10 منٹ انتظار کریں، میں بس کپڑے لے کر آتی ہوں، میں نے گاڑی کا دروازہ کھول کر نیچے اترتے ہوئے کہا۔ اتنے میں فرنٹ سیٹ کا دروازہ کھلا اور سیٹ بھی نیچے اتر کھڑا ہوا۔ رکو، میں بھی چلتا ہوں، سر میں ہلکا سا درد ہے، چائے بنا دو مجھے، پھر نکلتے ہیں اسپتال کے لیے۔ چلیے ٹھیک ہے۔ میری چھٹی حص مجھے مسلسل کچھ بہت غلط ہونے کا کہہ رہی تھی، مگر اب میں یہ بھی نظر انداز کیے ہوئی تھی۔ اندر پہنچ کر میں نے پہلے لاؤنج کا اے سی آن کیا اور خود کچن میں چائے بنانے چلی گئی۔ چائے بنا کر واپس آئی تو اس نے مجھ سے پانی مانگا۔ میں پانی لینے کچن میں آئی، اس کو پانی دیا، وہ پانی پینے لگا۔ پانی پینے کے بعد اس نے اپنی چائے کا 1 کپ اٹھایا اور چسکیاں لے کر پینے لگا۔ ساتھ ہی ساتھ عبداللہ کے بارے میں مجھ سے باتیں کرنے لگا۔ اس کا موبائل فون بجا، بینا کی کال تھی۔ وہ اس کو تھوڑی دیر بعد اسپتال پہنچنے کا کہہ کر کال بند کرنے لگا۔ میں نے بھی سکون کا سانس لیا۔ چائے ختم کرو جلدی، بینا نے کہیں کام سے جانا ہے، وہ بلا رہی ہے۔ میں تمہیں وہاں چھوڑ کر پھر ایک دعوت پر جاؤں گا۔ اس کے کسی بھی قسم کے انداز پر مجھے رتی برابر شک نہ ہوا کہ وہ مجھ سے کچھ کھیل بھی کھیل سکتا ہے۔ بہرحال کھیل تو وہ مجھ سے شروع دن سے ہی کھیل رہا تھا، بس اس نے آخری پتا پھینکنا تھا۔ وہ مجھے بینا کے بارے میں بتانے لگا۔ میں نے جلدی سے اپنی چائے کا کپ اٹھایا۔ دل میں سوچا کہ شاید اس کو کوئی ایمرجنسی ہے۔ میں جلدی سے چائے ختم کرنے لگی، 1 گھونٹ، 2 گھونٹ، 3 گھونٹ۔ کچھ ہی دیر میں میں نے چائے کا کپ ختم کر دیا۔ میں نے ہاتھ سے کپ ٹیبل پہ رکھا، میرا سر بھاری ہونے لگا۔ مجھے کچھ سمجھ نہ آ رہا تھا کہ کیا ہو رہا ہے۔ میں کچھ ہی دیر میں مکمل حواس کھو بیٹھی۔ دروازے کی آواز پر میری آنکھ کھلی اور میں اٹھ بیٹھی۔ سیٹھ واش روم سے غسل کر کے نکل رہا تھا۔ تولیہ ابھی بھی اس کے ہاتھ میں تھا جس سے وہ اپنے بالوں کو خشک کر رہا تھا۔ میں نے پہلے سیٹھ کو دیکھا، پھر اپنی حالت پر غور کیا۔ مجھے بس سیکنڈ ہی لگے سارا معمہ سمجھنے میں۔ غسل کر لو تم، ہمیں اسپتال کے لیے نکلنا ہے۔ وہ شیشے کے سامنے کھڑا کنگھی کر رہا تھا۔ میری آنکھوں سے ندی کی مانند آنسو بہنے لگے، زبان جیسے سن ہو گئی۔ میں یکٹک دیوانوں کی طرح اسے دیکھ رہی تھی، رو رہی تھی۔ وہ واپس پلٹا۔ اٹھ کر فریش ہو جاؤ خاموشی سے،
خاموشی میں ہی تمہارا فائدہ ہے۔ فائدہ؟ میں نے کپکپاتے ہونٹوں سے کہا، ہاں فائدہ۔ وہ کہہ کر پلٹا اور صوفے سے اپنا کوٹ اٹھانے لگا۔ میں کسی زخمی شیرنی کی طرح دھاڑتی ہوئی اس کی جانب لپکی۔ میں اس کو اسی وقت ختم کر دینا چاہتی تھی۔ کیوں کیا تم نے ایسا؟ میں نے چیختے ہوئے اسے گریبان سے پکڑا۔ اس نے میرے منہ پر ہاتھ رکھ دیا، البتہ اس کا گریبان ابھی بھی میرے ہاتھ میں تھا۔ یہ آسائشیں، عیش و عشرت، نوکر، پیسہ اور یہاں تک کہ تمہارے اس ٹنڈے پاگل بھائی کا علاج، تم کیا سمجھ رہی تھی میں صدقہ جاریہ کے طور پر کر رہا تھا؟ جتنا میں نے تمہارے لیے کیا ہے اس کے بدلے میں تو یہ کچھ بھی نہیں۔ جب تک میں ہوں اور جب تک تم ہو، تم میرے احسانوں کا بدلہ چکاتی رہو گی۔ نہیں کرو گی تو ایک ایک پائی واپس کرنا پڑے گی اس ایک ہفتے کے اندر اندر۔ اس نے غصے سے مجھے دھکا دیا، پھر دانت بھینچتے ہوئے کوٹ کی جیب میں ہاتھ ڈال کر بہت سے کاغذ نکال کر میرے منہ پر دے مارے۔ وہ اپنا کوٹ جھاڑتا کمرے سے نکل گیا۔ میں اسی دیوار کے ساتھ بیٹھ کر گھنٹوں منہ چھپا کر رونے لگی۔ اتنا روئی جتنا مجھ میں سکت تھی۔ اس روز مجھے شدت سے امی ابا کی یاد آئی تھی۔ زندگی میں پہلی بار ان دونوں سے نفرت محسوس ہوئی تھی۔ میں بس یہ سوچ کر رہ گئی کہ جن کے والدین اپنے خاندان والوں سے چھپ کر شادی کرتے ہیں، کیا وہ بچے اسی دن کے لیے پیدا کرتے ہیں؟ کاش میری امی ابا نے چھپ کر شادی نہ کی ہوتی تو زندگی کبھی اس جہنم میں نہ دھکیلتی، میرے ساتھ کبھی یہ سب کچھ نہ ہوتا۔ ان دونوں کو تو اپنے خاندان قربان کر کے محبت ایک دوسرے کے ساتھ مل گئی تھی، مگر اسی محبت کی نشانی کے طور پر وہ مجھے اور عبداللہ کو پیدا کر کے یہ سب کچھ جھیلنے کے لیے چھوڑ گئے۔ خود تو مر گئے مگر ہمیں پل پل جینے اور پل پل مرنے کے لیے پیدا کر گئے۔ میں نے مزید مزاحمت نہیں کی، میں کر بھی کیا سکتی تھی؟ میری زندگی ختم ہو چکی تھی مگر مجھے عبداللہ کی زندگی چاہیے تھی۔ میں نے اپنا آپ سیٹ کے حوالے کر دیا۔ اب اس کا جب جی چاہتا میرے وجود سے کھیل کر جی بہلا کر چلا جاتا اور کسی کو کانوں کان خبر نہ ہوتی۔ بدلے میں وہ یہ آسائشیں دے رہا تھا جس سے مجھے کوئی دلچسپی نہیں تھی۔ عبداللہ کا علاج ہو رہا تھا، ہاں مجھے اس سے دلچسپی تھی۔ عبداللہ پر اپرومنٹس آنا شروع ہو گئی تھی، آپریشن ہو چکا تھا، 3 ماہ مسلسل علاج چلتا رہا اور میں مسلسل اس کی کھلونا بنی رہی۔ ایک دن عبداللہ بالکل ٹھیک ٹھاک ہو کر گھر واپس آ گیا۔ وہ اپنے پیروں پر چل کر آیا تھا۔ میں بہت خوش تھی۔ وہ عام انسانوں کی طرح بات کر رہا تھا۔ وہ انتہائی کم گو اور سنجیدہ مزاج کا مالک تھا۔ جب وہ ایک مکمل انسان بنا تو کسی شہزادے سے کم نہ لگ رہا تھا۔ میں نے بہت بھاری قیمت ادا کی تھی اسے ایک مکمل انسان بنانے کے لیے۔ 2 دن میں نے اور اس نے دنیا جہاں کی باتیں کر کے گزارے تھے۔ وہ کم بولتا تھا، شاید جھجک تھی اس میں۔ وہ بینا سے بہت محبت کرتا تھا۔ گزشتہ زندگی میں وہ کیسا تھا، کیا تھا، اسے سب یاد تھا۔ بینا کو آنٹی کہتا تھا۔ بینا بھی اس سے بالکل اپنے بچوں کی طرح محبت کرتی تھی۔ 2 دن بہت خوشی سے گزرے اور تیسرے دن سیٹ دوبارہ آ ٹپکا۔ اسے عادت پڑ چکی تھی میری۔ وہ اشاروں کنائیوں میں مجھے کمرے میں جانے کا کہہ رہا تھا۔ میں نہ گئی، عبداللہ کے پاس بیٹھی رہی۔ وہ کافی دیر انتظار کرتا رہا، پھر غصے سے اٹھ کر چلا گیا۔ رات کو اس کی کال آئی تھی جس میں اس نے مجھے کھلم کھلا دھمکی دی تھی کہ اگر میں اس کی بات نہیں مانوں گی تو وہ میرے خلاف کوئی بھی ایکشن لے لے گا اور میں اس کا کچھ نہیں بگاڑ سکوں گی۔ یہ کہہ کر اس نے فون بند کر دیا تھا کہ جب وہ کل دوبارہ آئے گا، دوبارہ اس سے کسی بھی قسم کی کوئی بدمزگی نہیں چاہیے۔ اس رات میں جاگتی رہی، نیند آنکھوں سے جیسے روٹ چکی تھی۔ میری زندگی کا مقصد عبداللہ کو اپنے پیروں پر کھڑا کرنا تھا، جو کہ تقریباً پورا ہو چکا تھا۔ زندگی اب بالکل بے معنی سی لگ رہی تھی۔ جینے کے لیے یا آگے بڑھنے کے لیے کچھ بھی تو نہ بچا تھا میرے پاس۔ میرے خیال میں عبداللہ کے علاج کی میں بہت بھاری قیمت ادا کر چکی تھی۔ پہلے میں نے سوچا کہ خود کو ختم کر لوں، لیٹے لیٹے خودکشی کے طریقہ کار سوچنے لگی، مگر میرے اندر اتنا حوصلہ نہ تھا کہ میں خود اپنی موت بھی حرام کر دوں۔ بہت سوچ سمجھ کر بالآخر میں نے ایک فیصلہ کر ہی لیا۔ اب مجھے اس فیصلے کو حتمی شکل دینا تھی۔ اگرچہ یہ ایک مشکل کام تھا مگر جتنی مشکلیں میں کاٹ چکی تھی اس سے زیادہ مشکل کچھ اور نہیں تھا شاید۔ اگلے روز رات 8 بجے کے قریب سیٹ دوبارہ آیا۔ میں اس کے آنے سے پہلے ہی بینا کو کچھ سامان لینے بازار بھجوا چکی تھی۔ اس کو میں نے عبداللہ کے ساتھ ڈرائنگ روم میں بٹھایا اور وہ دونوں باتیں کرنے لگے۔ سیٹ نے چائے کا کہا، میں فوراً چائے بنا کر وہیں لے آئی۔ پہلے میں نے عبداللہ کے سامنے اس کا کپ رکھا، پھر سیٹ کے سامنے رکھتے ہوئے آنکھوں سے کمرے کی جانب اشارہ کیا۔ اس نے خوشی سے چائے کا کپ پکڑا۔ میں عبداللہ کے برابر والے صوفے پر بیٹھ گئی۔ سیٹ اور عبداللہ دونوں اپنی اپنی چائے پینے لگے، 1 گھونٹ، 2 گھونٹ، 3 گھونٹ۔ اس نے وہ چائے جلد ختم کر دی۔ چائے ختم کر کے اس نے کپ میز پر رکھا، پھر وہ اٹھ کھڑا ہوا۔ میں تھوڑا آرام کرنا چاہتا ہوں، پھر یہاں سے ایک میٹنگ کے لیے نکلوں گا، وہ مجھ سے کہہ رہا تھا۔ کیوں نہیں سر، آپ اندر چل کر لیٹیے، میں اے سی آن کر دیتی ہوں۔ میں بھی اپنی چائے ہاتھ سے رکھ کر اٹھ کھڑی ہوئی۔ وہ میرے کمرے میں چلا گیا۔ عبداللہ کے سامنے یہ سب پہلی بار ہوا تھا۔
वो बस हम दोनों को अंदर जाता देख रहा था, चाय पी रहा था। अंदर जाकर मैंने दरवाज़ा बंद कर दिया। गो के जवान भाई के सामने ये एक बेगैरती ही थी, मगर उस वक्त हर हाल में मुझे करनी थी ये बेगैरती। सेठ धब से बेड पर नीम दराज हुआ। मैं एसी ऑन करके वापस पलटी तो उसने मुझे बाजू से पकड़कर मधोशी में अपनी जानिब खींचा। मैं उसके करीब ही बेड पर बैठ गई। उसमें अपनी हवस मिटाने के लिए बला की ताकत होती थी, मगर आज बिल्कुल ना थी। वो करता कुछ था और उससे कुछ हो रहा था। फिर वो बेबस होकर मुझे देखने लगा। उसने मेरा बाजू छोड़कर अपना हाथ अपने सर पर रखा और उसको यकीनन चक्कर आ रहे थे। मेरे लबों पर मुस्कुराहट उभरी। सेठ रिहान, याद करो, तुमने 4 माह पहले मुझे बेहोश करके मेरी इज्जत लूटी थी। वो इज्जत नहीं थी, मुझ जैसी यतीम और बेसहारा लड़की का कुल असासा था। जिंदगी थी मेरी जो तुमने छीन ली थी मुझसे। मैंने उसको थोड़ी से पकड़कर कहा। वो बामुश्किल उठकर बैठने लगा, अपनी गर्दन पर हाथ फेरने लगा, ऐसे जैसे कोई उसके गले में फंदा डालकर खींच रहा हो। वो खुद को इस फंदे से आज़ाद करने की कोशिश कर रहा था। क्या क्या किया है तुमने? उसके हलक से लड़खड़ाती हुई आवाज़ बरामद हुई। कुछ खास नहीं, बस तुमने मेरी ज़िंदगी ख़त्म की थी, अब मैं तुम्हारी कर रही हूँ। हिसाब बराबर कर दिया है मैंने उसकी थोड़ी से पकड़ते हुए कहा। फिर उसके चेहरे पर थूका। वो अपने गले पर हाथ फेरने लगा। फंदा लम्हा ब लम्हा सख्त होता जा रहा था। मैं जख्मी शेरनी की तरह उस पर टूट पड़ी। अपने नाखूनों और दांतों से उसका चेहरा नोच डाला। बचाने वाला कोई ना था, बिल्कुल ऐसे ही जैसे मुझे बचाने वाला कोई ना था। कुछ ही देर में उसके मुंह से झाग निकलने लगे, फिर वो ठंडा पड़ गया। मैंने नीचे उतरकर खुद को झाड़ा जैसे उसने अपना कोट झाड़ा था। फिर साइड टेबल पर रखा फ़ोन उठाकर एक नंबर मिलाया। मैं कमरे से बाहर आई। अब्दुल्ला मुझे घूर रहा था। उसने ज़िंदगी पागलपने में गुजारी थी, मगर आज मुझे इस हाल में इस कमरे से निकलता देखकर उसकी आंखें सुर्ख लाल हो रही थीं। मुझे उसका घूरना अच्छा लगा। मुझे यकीन हो गया वाकई मेरा भाई एक मुकम्मल मर्द है, एक गैरतमंद मर्द जिसकी अना उसे उस वक्त जाने किस कर्म में मुब्तला कर रही थी। मैं पहली नज़र के बाद उससे दूसरी नज़र ना मिला पाई। आपी, तुमने यही सब कुछ करना था तो मुझे पागल ही रहने देती, उसने इंतहाई नफरत से कहा था। वो कहकर रुका नहीं था, अपने कमरे में चला गया था। उस लम्हे मेरे दिल पे एक घूंसा पड़ा, मगर उस घूंसे में भी सुकून था। कुछ ही देर में पुलिस मोबाइल की आवाज़ मेरे कानों में गूंजने लगी। पुलिस को मैंने खुद कॉल करके बुलाया था। दरवाजे पर दस्तक हुई तो अब्दुल्ला अपने कमरे से बाहर निकल आया। इंस्पेक्टर, कुछ सिपाही और लेडी कांस्टेबल ड्राइंग रूम में मेरे इर्द गिर्द खड़े थे। बीना भी आ चुकी थी और हैरत से सब समझने की कोशिश कर रही थी। मैंने अपना बयान रिकॉर्ड करवाना शुरू कर दिया। शुरू से लेकर आखिर तक एक एक बात पुलिस को बता दी। सेठ की लाश वहाँ से पोस्टमार्टम के लिए चली गई। मुझे हथकड़ियाँ लग गईं। अब्दुल्ला सब कुछ सुन लेने के बाद धाड़े मार मार कर रोने लगा था। वो जवान था, गो कि ये सदमा बहुत बड़ा था, जैसे सारी ज़िंदगी उसने दिल में रखना था, मगर अब वो बिल्कुल ठीक था, अपनी ज़िंदगी जी सकता था। बीना बाजी, अब्दुल्ला का ख्याल रखना। मैंने एक नज़र बीना को देखा, फिर आखिरी नज़र अब्दुल्ला पर डाली। मुझे लेडी कांस्टेबल हाथ से पकड़कर बाहर ले गई। अब्दुल्ला चीखने लगा, रोने लगा। मैं उस वक्त तक उसकी चीखें सुनती रही जब तक पुलिस मोबाइल बिल्डिंग के आते से बाहर न निकल गई। मेरा बयान सच था, मगर मैं नहीं जानती थी कि सेठ के वारसों में कौन कौन है। मुझे उसने कभी भी अपनी फैमिली के बारे में कुछ नहीं बताया था। एक दो बार मैंने जानने के लिए सवाल किए थे, मगर उसने गोलमोल जवाब देकर बात बदल दी थी। मेरा उसके बेटों से अदालत में पहली बार सामना हुआ था। वो भी बिल्कुल बाप जैसे थे, खुद गर्ज मफाद परस्त। साफ नजर आ रहा था बाप के कत्ल के पर दुख से ज़्यादा उन्हें बाप से मिलने वाली दौलत पर खुशी थी। मेरी तरफ से वकील बीना ने करवाया था। उनका वकील मुझसे बयान बदलने के लिए कहता रहा, धमकाता रहा। बिलाखिर उसने मुझे एक ऑफ़र भी दी कि मेरी सज़ा कम करवा देगा अगर मैं अपना पुराना बयान बदलकर उनकी मर्ज़ी की कहानी सुना दूं, मगर मैं खामोश रही। उनके वकील ने मुझ पर यह इल्ज़ाम आयद कर दिया कि मैं सेठ की दौलत हथियाना चाहती थी, उसको ज़बरदस्ती शादी के लिए उकसा रही थी। जब उसने इनकार किया तो मैंने उसको कत्ल कर दिया। ना सिर्फ ये कि इस सिलसिले में वो गवाह और सबूत भी पेश कर चुका था। खैर, इस मुआशरे ने असल मुजरिम को सज़ा दी ही कब है। मेरा जुर्म तो बस एक भेड़िए को मौत की घाट उतारना था। मेरा दिल पुरसुकून था, इसलिए मुझे इस बात की परवाह न थी कि ये दुनियावी अदालत मेरे हक़ में क्या फ़ैसला करती है। जल्दी फैसला हो गया। गवाहों और सबूतों की रोशनी में मुझे उम्र कैद की सज़ा सुना दी गई। अब अब्दुल्ला पूरे 8 साल बाद अपनी बीवी और 4 दिन के बेटे के साथ मुझसे मिलने आया था। उसकी बीवी बीना की बेटी ज़ैनब थी। मेरी गिरफ्तारी के बाद बीना को अपने साथ घर ले गई थी। गो कि उसको समझने का वक्त लगा था, मगर हकीकतें तस्लीम करने के लिए होती हैं, तस्लीम करनी पड़ती हैं। ज़िंदगी में कदम आगे बढ़ा लेना अक्लमंदी होती है। मेरा भाई बहुत अक्लमंद था, उसने हर बात तस्लीम कर ली थी। उसने अपने आप को कोई रोग लगाकर या अपनी जान देकर अपनी वो ज़िंदगी ख़त्म ना की थी जो मैंने उसे देने के लिए अपनी ज़िंदगी कुर्बान की थी। बीना ने उसको एक सरकारी स्कूल में दाखिला करवाया और वो शाम के वक्त एक वर्कशॉप में काम करने लगा।
उसकी तालीम इतनी ना थी, मगर बहुत जल्द उसने गाड़ियों की मरम्मत का काम सीख लिया था। फिर उसने अपनी अलग से एक छोटी सी वर्कशॉप भी बना ली थी। पहले वो वर्कशॉप एक छोटी सी दुकान पर बनाई गई थी, मगर 2 साल तक मार्केट में करीब की 2 दुकानें और भी उसने किराए पर ले ली थी। वो बहुत मेहनती था, उसकी मेहनत रंग ला रही थी। उसका कारोबार जम गया तो बीना ने अपनी बेटी के साथ उसका निकाह करवा दिया। शायद बीना ने खुद जो ज़िंदगी गुजारी थी वो नहीं चाहती थी कि उसकी बेटी के हिस्से में आए, इसलिए अब्दुल्ला से शादी उसकी बेटी के लिए इज्जतदार ज़िंदगी गुजारने का बेहतरीन इंतखाब था। अब्दुल्ला मुझसे मुलाकात के लिए आता रहता था। शादी के बाद वो ज़ैनब को भी लेकर आया था और आज जेलर के कमरे में मुलाकात के दौरान उसने अपना नन्हा सा बेटा मेरी गोद में डाल दिया था। लोगों के वजूद में सुकून की लहरें उतरती हैं, मगर उस नन्हे फरिश्ते को गोद में लेकर मेरे अंदर ज़िंदगी में पहली बार सुकून का समंदर उमड़ आया था। मेरी कुर्बानियाँ रायगा नहीं गई थी। खुद को कुर्बान कर देने के बाद अब ज़िंदगी में इस मकान पर जैसे भी खड़ी थी, कामयाब खड़ी थी। आपा, अपने भतीजे का नाम आप खुद रखेंगी, अब्दुल्ला ने मुझसे कहा। मेरी आंखों से तो आंसू फिसलकर नन्हे के बेबी बिस्तर पर जज्ब हो गए। मैंने नज़र भरकर उसकी मासूम सूरत देखी, कुर्बान। उसकी सूरत देखकर मेरे लबों पर बेसाख्ता ये नाम उभरा और मैंने कुर्बान की पेशानी चूम ली। बहुत कुछ खोकर मैंने बिलाखिर सुकून हासिल कर ही लिया। मैं मुतमईन हूँ अपनी ज़िंदगी से। मेरी किस्मत में मेरे रब ने कुर्बानी ही लिखी थी, जो मैंने दे दी। लोग कहते हैं मैं कातिल हूँ, खूनी हूँ, मगर ये सब कुछ जान लेने के बाद आप क्या कहते हैं, बताइए मुझे।